नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में फॉरवर्ड ब्लॉक का ख्वाब देखने और फिर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के लिए बड़ी कोशिशें की गई। इस्टेब्लिशमेंट ने भी कोशिश की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी कोशिश की, पंजाब, KPK, सिंध और बलूचिस्तान, हर तरफ से कोशिशें की गई, लेकिन बिल आखिर अब ये साबित हो गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है। पूरे पाकिस्तान में कहीं पे भी नहीं है, किसी सूबे में भी नहीं है। इसका जो सबूत है, प्रूव है, वो हम देने जा रहे हैं आपको आज के प्रोग्राम में। एक बहुत बड़ी खबर है जिससे ये जो फॉरवर्ड ब्लॉक की ख्वाहिशात रखने वाली जितने भी दोस्त अहबाब हैं, सबको बहुत दुख होने वाला है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी खबर है, वो भी आज के प्रोग्राम में शामिल है, क्योंकि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के एक बहुत पुराने साथी हैं और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म भी वो रह चुके हैं, उन्होंने भी इमरान खान की हमायत का ऐलान कर दिया। दूसरी जानिब अडयाला जेल की अगर हम बात करें तो गुज़श्ता दिनों से लेके आज तक अडयाला जेल में एक अजीब सी उखाड़ पिछाड़ है, और जो पुरानी इंतज़ामिया है उसको ट्रांसफ़र कर दिया गया है, नई इंतज़ामिया आ गई है। एक तरफ तो ये कहा जा रहा था कि इमरान खान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत जारी है, जलसा भी मुलतवी हुआ, लेकिन फिर दोबारा इमरान खान ने कल DG ISI और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम लेके बड़े बयानात दिए हैं। क्या एक मरतबा फिर इमरान खान की कोई सुई अटक गई है या फिर मामलात किसी और तरफ जा रहे हैं? हुकूमत के लिए परेशानियां आइंदा चंद दिनों में बढ़ने वाली हैं, उसकी क्या वजह है, उस पर भी हम बात करेंगे। बुशरा बीबी और अलीमा खान के नाम को लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये चैमगोइयाँ की जा रही थी कि शायद कोई टूट फूट हो जाएगी, लेकिन वो भी फार्मूला नाकाम हो गया है। तो आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जो मौजूदा चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर, उनके बयान से हम आज की जो खबर है, आज का प्रोग्राम उसको शुरू करते हैं। बैरिस्टर गौहर ने कहा, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई भी फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि मियां असलम इकबाल से ये बात शुरू हुई थी जब मियां असलम इकबाल को तैयार किया गया था कि पंजाब में आप अपनी अलग से कोई पार्टी बना लें, लेकिन मियां असलम इकबाल ने कहा कि मैं आखिरी सांस तक इमरान खान का वफादार रहूँगा। फिर उसके बाद हमने देखा KPK में इलेक्शन से पहले परवेज़ खटक और फिर महमूद खान की सूरत में एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया भी गया, लेकिन वो इलेक्शंस में अपनी मौत आप मर गया। अब जब ये फरवरी 2024 के इलेक्शंस हो गए 8 फरवरी के बाद, उसके बाद एक नई लहर चली है, और उस लहर में इमरान खान के हमने देखा कि जो MNAs हैं उनको भी तोड़ने की कोशिश की गई, पंजाब में MPs को भी तोड़ने की कोशिश की गई, क्योंकि पंजाब में ज़्यादा लोग वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ के आए थे। और हमने देखा कि बड़ी मेहनतों, जद्दोजहद और कोशिशों और इन्वेस्टमेंट के बाद सिर्फ 2 से 3 लोग ही इस चीज़ पे आमादा हुए। नेशनल असम्बली के भी लाहौर के एक हल्के से एक मौसूफ, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ के तो मुस्लिम लीग नून ज्वाइन की। लेकिन इसके साथ ही जितने लोगों को भी अप्रोच किया गया, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से किया गया हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से किया गया हो, उनको पैसों का लालच दिया गया हो या फिर उनको कोई वजारत का लालच दिया गया, उनका जवाब एक ही था। उन्होंने कहा कि अगर हम इमरान खान को छोड़ेंगे तो हमारी सियासत दफन हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। और ये वो जवाब है जो एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों के लिए तशवीशनाक है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब आखिरी जो कोशिश की गई वो अलीमा खान और बुशरा बीबी की एक आपस में वो एक लड़ाई झगड़ा, वो जो अलीमा खान ने रऊफ़ हसन को कुछ मैसेजेस किए, उनका हवाला देके हुकूमत की आप तरजीहात देखें कि वफाकी वज़ीर इत्तलाआत यानी कि अता तारड़ साहब वो मीडिया पे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे। ये जो उनकी नंद और बहू की आपस में, भाभी की जो आपस में मैसेजिंग है या उनकी जो लड़ाई है, उसके ऊपर हमारी हुकूमत वो मीडिया टॉक्स कर रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है। ये हमारी हुकूमत की तरजीहात हैं। अगर हम बात करें बलूचिस्तान की, वहाँ पे आप ये देखें कि इंतहाई ख़राब हालात हैं, और मोहसिन नकवी जैसा मसखरा वो TV पे बैठ के कुछ और बातें करता है। और अगर PCB देख लें, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की तबाही की हालत देख लें, वो मसूफ़ फरमा रहे हैं जी कि मैं सब कुछ ठीक करके जाऊंगा। पता नहीं कैसे ठीक करके जाएंगे, वैसे तो सारा कुछ ख़राब ही कर रहे हैं। तो खैर, हम प्रोग्राम में वापस आते हैं, और ये पहली खबर कंक्लूड हो गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है। 8 सितंबर को बहुत बड़ा पावर शो करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आप देखेंगे कि पूरे पाकिस्तान से लोग निकलेंगे, खुसूसन वो लोग मंजर-ए-आम पे आएंगे जो कि आज तक जो छुपे हुए हैं, जो ज़ाहिर नहीं हुए। हमाद अज़हर, मियां असलम इकबाल, इसी तरह से सिंध के भी बहुत से लोग सामने आएंगे। तो ये है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो आप जो तोड़ने की कोशिश की जा रही थी, जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की कोशिश की जा रही थी, वो ख़त्म हो गई। शाहिद खाकान अब्बासी जो कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म हैं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के इंतहाई करीबी समझे जाने वाले साथी थे, फिर उन्होंने अपनी पार्टी बनाई। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने ये कहा कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं इमरान खान का साथ दूंगा, और ये उन्होंने एक टॉक शो में कहा, और मुस्तकबिल में उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान के साथ मिल के काम करना चाहूँगा, क्योंकि इमरान खान
پاکستان میں واحد ایک جمہوری قوت ہے جو کہ جمہوریت کی بقا اور اداروں کی جو تکریم کی بحالی کے لیے کوشاں ہے۔ تو شاہد خاقان عباسی جو کہ میاں نواز شریف صاحب کے انتہائی قریبی دوست ہیں، سابق وزیر اعظم ہیں، انہوں نے بھی عمران خان کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور نون لیگ کے لیے یہ ایک بری خبر ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ ایک بڑی خبر ہے۔ اڈیالہ جیل میں گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ سپرنٹینڈنٹ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹس کی تبدیلی کی گئی، اور عمران خان نے کہا کہ اگر میری جان کو خطرہ بھی ہے، اور ہم نے کل آپ کو بتایا بھی تھا، انہوں نے کہا مجھ پہ 2 قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں اور مزید بھی میری جان کو خطرہ ہے، اگر مجھے کچھ ہوا تو چیف آف آرمی اسٹاف اور DGI کا نام لیتے انہوں نے کہا کہ وہ اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ اب ہم ذرا چیزوں کو دیکھ لیتے ہیں کہ چیزیں ہو کیا رہی ہیں۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان کو مینٹلی، فزیکلی اور اسپرچولی ہر طرح سے ڈرانے، دھمکانے اور ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی گئی۔ اڈیالہ جیل میں بھی یہ کوششیں جاری رہیں، لیکن اس کے اوپر وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ پھر ہم نے آپ کو بتایا کہ ڈاکٹرز نے غلط میڈیسنز ریکمینڈ کی، عمران خان کے کھانے کا انتظام صحیح نہیں ہے۔ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کو توڑا جائے، اور خصوصاً فزیکلی، یعنی کہ اگر عمران خان کو وہ جو کہہ رہے تھے نا زہر دیے جانے کی کوشش کی گئی، وہ زہر اب ظاہری سی بات ہے آپ ڈائریکٹ تو نہیں دے سکتے، گندا کھانا کھلا کے، کوئی آپ اوور ڈیٹڈ کھانا کھلا کے، پھر اس کے بعد یہ جو میڈیسنز کا ایشو چلا، یہ بھی عمران خان کی جان واقعی خطرے میں ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور اس کا اظہار عمران خان خود بھی کئی مرتبہ کر چکے ہیں۔ اور لیکن عمران خان نے یہ جو اعلان کیا نا کہ DGI اور اس کے بعد پھر انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف کا نام لے کے جب یہ اعلان کیا، تو اب اس سے ایک تشویش اور بھی بڑھتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ایک طرف تو لوگ کوشش کر رہے ہیں یا باتیں کر رہے ہیں کہ یار اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی بات چیت ہو گئی۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کچھ فرد واحد ایسے ہیں جن کی عمران خان کے ساتھ کبھی بھی کولیبریشن ہو ہی نہیں سکتی، صلح ہو ہی نہیں سکتی۔ ان میں سے چند ایک نام ہیں، بڑے نام ہیں، ظاہر سی بات ہم پروگرام میں نہیں لے سکتے، لیکن اداروں کے ساتھ عمران خان چلنا چاہ رہے ہیں، اور اس کا ایک واضح ثبوت عمران خان کا وہی تھا کہ پاکستان کی فوج ہے، دنیا کی بہترین فوج ہے، پاکستانی شہریوں سے محبت کرتی ہے، اور میں بھی اس فوج سے محبت کرتا ہوں۔ اٹ مینز دیٹ، میں اب آپ کو چیزیں سمجھا دیتا ہوں، عمران خان کچھ لوگوں کے ساتھ کام نہیں کرنا چاہتے، لیکن اداروں کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، اور اسی کو ہی عمران خان نے کہا تھا کہ میں اپنے لیے کسی بھی قسم کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت نہیں کروں گا، ہاں اگر میرے ملک اور قوم کے مفاد کا اور فائدے کی کوئی بات ہوئی تو میں ان سے ایگریمنٹ بات چیت ضرور کروں گا۔ اور یہی عمران خان کا وہ پروون سچ ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان مسلم لیگ نون دونوں کو ایک آنکھ نہیں بھا رہا، اور کوشش کی جا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بارہا عمران خان کو توڑنے کی یا منانے کی، لیکن عمران خان نہیں مان رہا۔ اچھا، اب ہم پروگرام کو ختم کر لیتے ہیں۔ پروگرام کو ختم ہم اس بات پہ کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ایک بہت ہی اندر کے بندے نے مجھ سے بات کرتے ہوئے کہا، میں نے کہا یار عمران خان اگر 9 مئی کی معافی مانگ لے تو کیا عمران خان کو معاف کر دیا جائے گا اور واپسی ہوگی عمران خان کی سیاست میں؟ اس نے کہا جی بالکل، اسٹیبلشمنٹ تو تیار بیٹھی ہے کہ عمران خان ایک دن معافی مانگے اور اگلے دن ہم عمران خان کے ساتھ مل بیٹھ کے بات چیت کریں۔ لیکن میں نے پھر اس سے یہ بھی پوچھا کہ اگر فار ایگزامپل جس طرح سے پرانے معاہدے اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کے ساتھ وعدے وعیدیں توڑے ہیں، تو کیا یہ نہیں ٹوٹ جائے گا کہ عمران خان ایک دن معافی مانگ اگلے دن اسٹیبلشمنٹ کہے گی دیکھا ہم نہیں کہتے تھے کہ 9 مئی تو عمران خان نے کروایا؟ تو ناظرین، عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے 2 قدم اس مرتبہ آگے سوچ رہا ہے، اور یہ وہی عمران خان ہے جس کو ہر طریقے سے توڑنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس نے الٹا اسٹیبلشمنٹ کو توڑ دیا ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کو توڑ دیا ہے، اور فیملی میں بھی لڑائی ہے، حکومت میں بھی لڑائی ہے، بڑا بھائی کچھ اور کہتا ہے، چھوٹا بھائی کچھ اور کہتا ہے۔ اور عمران خان نے نہ صرف شریف فیملی کو بلکہ زرداری فیملی کو بھی ناکو چنے چبوائے ہیں، اور اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے شریف فیملی اور زرداری فیملی کو کھونٹی سے باندھ دیا ہے۔ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت رکھیں، چھوڑیں، پاکستان میں رہیں یا لندن فرار ہو جائیں۔ اس کا فیصلہ تو آنے والا وقت کرے گا، لیکن پاکستان کے حالات تبھی بدلیں گے جب عمران خان کے ساتھ پولیٹیکل ڈائیلاگز کا آغاز ہوگا۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔